अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इस वक्त जी तमाम नजरें सुप्रीम कोर्ट पर लगी हुई हैं। 16 जजेस बैठे हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबरें आ रही हैं और यकीनी तौर पे अब हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के घबराने का वक्त हो चुका है। आज जो सबसे बड़ी खबर आई है सुप्रीम कोर्ट से वो ये है कि सलमान अकरम राजा की जानब से इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबरान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त दायर कर दी है। यानी सुप्रीम कोर्ट का फैसला जिस पर अमल नहीं हुआ, वो जैसे याया अफरीदी का भी फैसला था, जैसे मंसूर का भी फैसला था, 8 जजेस का फैसला भी था कि पीटीआई को मखसूस सीटें दी जाएं। आज के दिन तक उस फैसले पर अमल नहीं हुआ, तो लिहाजा अब पीटीआई की जानब से सुप्रीम कोर्ट के अंदर दरखास्त दायर की गई है कि इलेक्शन कमीशन यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर और तमाम मेंबरान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। इन्होंने पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का फैसला नहीं तस्लीम किया, रद्दी की टोकरी में फेंका है और अपने जूतों के नीचे रोंदा है। तो लिहाजा अब जो है वो इलेक्शन कमीशन की शामत आ सकती है। यकीनी तौर पे जो है वो जैसे मंसूर, जैसे मुनीब, जैसे अतर निल्ला, जैसे आयशा मलिक और बाकी जजेस ने ये फैसला दिया हुआ है। काजी जो इस सारे फैसले को रुकवाने के अंदर आगे आ गया था, अमीनुद्दीन से नोट लिखवाया, नईम अफगान से नोट लिखवाया, खुद ये नोट लिख के गया कि ये एक गैर आईनी फैसला है, इसको तस्लीम ना करें, और अगर आप इसको तस्लीम नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं होगी, क्योंकि ये तो भी मुकम्मल फैसला ही नहीं है, इसका तो अभी तक जो है वो रिव्यू ही नहीं लगा, अपीलें पेंडिंग है। तो लिहाजा इस फैसले को ना भी माना फिर भी तौहीन अदालत नहीं लगेगी। लेकिन पीटीआई की जानब से अब तौहीन अदालत के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया गया है। तो ये मेरे ख्याल से आज की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। 16 जजेस सुप्रीम कोर्ट के इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए हैं। पिछले 2.5 घंटों से फुल कोर्ट इजलास चल रहा है, काफी लंबा हो चुका है, और अब जब ये फुल कोर्ट इजलास खत्म होगा तो इतलात ये आ रही हैं कि फिर हुकूमत जो तरमीमें कर रही है, आईनी तरमीम करे, चाहे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के अंदर तरमीम करे, चाहे अदलिया को कंट्रोल करने की जो हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट की कोशिश थी, वो उन तमाम कोशिशों पर पानी फिरता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि देखिए आज एक और भी इंकशाफ हुआ कि ये आईनी तरमीम हुई किस तरह और इसमें मौलाना फजल रहमान को किस तरह से इस्तेमाल किया गया। यानी वो ये था ना कि मौलाना डट गया, मौलाना छा गया, मौलाना आ गया, मौलाना ने जो है वो जहर निकाल दिया इन तरामीम का, मौलाना ने ये कर दिया, और पीटीआई ने सारा तकिया यानी पीटीआई ने तमाम अंडे मौलाना की बास्केट के अंदर डाले हुए। तो लिहाजा आज एआरवाई पे नूर आलम खान जो पीटीआई से लौटा हुआ था, सिंध हाउस में चला गया था, और उसके बाद जो है वो पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन बना दिया गया था, और उसके बाद जो है वो जेयूआईएफ में आए और वहां से फॉर्म 47 का पेशावर से एमएनए बना दिया गया। तो उनका इंटरव्यू आज एआरवाई पे चला है और उन्होंने कहा कि मैंने मौलाना को मनाया है कि आप इस आईनी तरमीम के अंदर वोट दें और हमें पीटीआई के साथ जाने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि पीटीआई तो हमारी हरीफ है, हम तो उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं। यानी अगर हम पीटीआई के खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं, उनके खिलाफ वोट लेते हैं, कल को अगर हम उनके साथ सीट एडजस्टमेंट भी कर लें, हमें वोट किसी ने नहीं देना। यानी अगर ये हो ना कि हमें पीटीआई के साथ सीट एडजस्टमेंट कर लेते हैं, अगर पहले तो पीटीआई मानेगी नहीं, पीटीआई हमारे साथ धोखा करेगी क्योंकि हम उनके मुखालिफ हैं और हमारा बैटल ग्राउंड भी सेम है। तो लिहाजा हमें पीटीआई के साथ नहीं जाना चाहिए। पीटीआई के साथ सीट एडजस्टमेंट करके भी हमें कोई फायदा नहीं होगा। हमें मुल्क चलाने के लिए एस्टैब्लिशमेंट का साथ जो है वो बैठना पड़ेगा। यानी हमें हमारे हक में यही बेहतर है कि पीटीआई का साथ ना दें बल्कि एस्टैब्लिशमेंट का साथ दें। वो कहते हैं मैंने मौलाना को मनाया और मौलाना ने फिर इस आईनी तरमीम के अंदर अपना वोट दिया। तो ये तो जनाब सूरत हाल है, यानी किस पर बंदा एतमाद करे और किस पर ना। आज मैंने आपको बताया था कि आबद जुबैरी साहब की जानब से भी सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज कर दिया गया है। तो अब असद मंजूर भट्ट जो कि लाहौर हाईकोर्ट बार के सदर है, उनकी जानब से भी ये ऐलान किया गया है कि वो भी इस 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज करने जा रहे हैं। अच्छा, आज इस्लामाबाद में एक गिरफ्तारी भी हुई, ईमान मजारी और उनके शोहर हादी अली चट्ठा बड़े एक्टिव वकील हैं, यानी जो रुल रहे होते हैं, सख्त से सख्त केसेस होते हैं, एजेंसीज के केसेस होते हैं, एस्टैब्लिशमेंट के केसेस होते हैं, लापता हो जाते हैं, तो बगैर फीस के ये दोनों मियां बीवी उनके केस लड़ते हैं, उनका बढ़ चढ़ के साथ देते हैं। तो
چند دن پہلے ایک ویڈیو آئی تھی کہ جب وہ راولپنڈی میں انگلینڈ کی ٹیم ٹیسٹ میچ کھیل رہی تھی، روٹ لگا ہوا تھا، تو ان کو عدالت پہنچنا تھا، تو انہوں نے اس کو روٹ کو توڑنے کی کوشش کی، یعنی انہوں نے کہا کہ ہمیں عدالت پہنچنا ہے، ہمیں جلدی پہنچنا ہے، تو لہٰذا یہ آپ نے کیا پورا روڈ بند کیا ہوا ہے، تو لہٰذا اب کار سرکار میں مداخلت کرنے میں، اور بتایا گیا جی سیکیورٹی کو بریچ انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے اور کار سرکار کے اندر مداخلت جو ہے وہ پیدا کیا اور سیکیورٹی رسک پیدا کیا ہے، تو اس لیے ان دونوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور سنگین قسم کی دفعات جو ہے وہ بھی لگا دی گئی۔ اچھا جی، آج سب سے اہم اور سب سے بڑی خبر ہے اڈیالہ جیل۔ آپ کو بتایا تھا کہ 25 دن کے بعد اڈیالہ جیل کے جو ہے وہ دروازے کھلنے جا رہے ہیں، بالآخر دروازے کھلے۔ 190 ملین پاؤنڈ والے کیس کی سماعت تھی، بشرا بی بی پیش نہیں ہوئی تو سماعت تو آگے نہیں بڑھ سکی، 30 اکتوبر تک ملتوی ہوئی ہے، لیکن عمران خان کا آج جو ہے وہ جلوہ ہوا ہے اور خان کی اپنی بہن علیمہ خان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے اور وکلا کے ساتھ۔ اور سب سے اہم چیز تھی کہ جو ایک تنازع چل رہا تھا فیصل فرید چودھری، فواد چودھری کے بھائی اور سلمان اکرم راجہ نے، تو آج صحافی جو وہاں پہ موجود تھے وہ یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان فیصل چودھری کو ساتھ لے کے بازو پکڑ کے ایک سائیڈ پہ لے کے گئے اور وہاں انہوں نے کافی دیر تک فیصل چودھری کو جپھی ڈال کے رکھی، یعنی انہیں جپھی ڈالی رکھی اور انہوں نے کہا کہ تم میرے لائل ساتھی ہو اور مجھے جو ہے تم پر کوئی شکوہ نہیں ہے، اور پھر انہوں نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو بلایا اور جو ہے بیرسٹر علی ظفر صاحب بھی اس موقع پہ موجود تھے، تو انہوں نے صلح کروا دی۔ انہوں نے کہا فیصل چودھری دیکھو، پارٹی پالیسی کا خیال رکھنا ہوتا ہے تو آپ اس کے مطابق چلیں اور اپنے بھائی فواد چودھری کو بتائیں کہ پلیز آپ اس وقت ہمارے معاملات کے اندر انٹرفیرنس نہ کریں، پارٹی کے خلاف بیان بازی جو ہے وہ آپ مت کریں، اور انہوں نے فیصل چودھری اور سلمان اکرم راجہ کے درمیان صلح کروائی اور ساتھ ہی جو ہے انہیں پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم میں دوبارہ شامل کروا دیا۔ تو یہ لیڈر ہوتا ہے جی، لیڈر کی ایک جپھی جو ہے وہ کام کر دیتی ہے، بڑے سے بڑے اختلافات جو ہیں وہ ادھر ہی ختم ہو جاتے ہیں جب خان جو ہے وہ ایک جپھی ڈالتا ہے یا دونوں کو بلاتا ہے صلح، تو وہ اب صلح صفائی ہو گئی۔ یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے کیونکہ یہ سوشل میڈیا پہ اور میڈیا پہ کافی جو ہے وہ اس کی ہائپ کریٹ، اور پی ٹی آئی کے اندر بغاوت ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو یہ کریٹ کرنے کی جو ہے وہ کوشش ہو رہی تھی۔ ہم نے بھی کہا تھا کہ فیصل چودھری کے ساتھ زیادتی ہے، وہ پی ٹی آئی کا لائل ساتھی ہے، 500 سے زیادہ کیس لڑ چکا ہے، فری میں کیس، عمران خان سے ملاقات کروا دی، پھر بنیادی حقوق جو عمران خان کو نہیں مل رہے اس حوالے سے چیلنج کیا، تو لہٰذا یہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو بہرحال اب یہ صلح صفائی جو ہے وہ ہو گئی ہے، جو کہ ایک بڑی خبر ہے، اور خان نے یہ بھی کہا کہ فواد کو کہو کہ پارٹی کے خلاف بیان بازی جو ہے وہ نہ کرے۔ اچھا، جو میڈیا سے گفتگو کی ہے علیمہ خان نے، وہ کہتی ہیں کہ عمران خان نے بتایا ہے کہ ان سے کیا سلوک کیا گیا، 3 اکتوبر سے ان کو حبس سے بھیجا میں ان کو جس حال میں رکھا گیا ہے وہ ناقابل بیان ہے، سیل کی بجلی کاٹی گئی، اخبار اور ٹی وی سب بند کر دیا گیا تھا، جو کھانا دیا جاتا رہا اس سے ان کو الٹیاں ہوئی، عمران خان سے مل کر صبر آ گیا ہے، اب ہمیں کچھ ہوش آئی ہے، کچھ صبر آیا ہے، بہت برا عمران خان کے ساتھ سلوک کیا گیا، جو خوراک ان کو دی جاتی تھی وہ تو کھا کے ان کو الٹیاں آتی تھی اور بڑی بری حالت تھی، جس طرح سے انہوں کا سوشلی جو ہے ان کا کٹ کر کے رکھا۔ اچھا جی، آج ایک تقریب کے اندر تھے اسپیکر قومی اسمبلی، اور انہوں نے بڑا واضح کہہ دیا ہے کہ مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانوں گا۔ وہ کہتے ہیں ہم نے ایکٹ کے اندر تبدیلی کر لی ہے اور ہم جو ہے پارلیمان ہیں، ہم سپریم ہیں، تو ہم اپنا فیصلہ مانیں گے، سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانیں گے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ یہ جو کنٹیمپٹ کی پٹیشن فائل کی ہے اس پر کیا ہوتا ہے، اور پھر آج فل کورٹ سے 16 ججز بیٹھ کر کیا مداخلت کا راستہ روکتے ہیں یا دروازے کھول دیتے ہیں قاضی کی طرح کہ آؤ بسم اللہ، جس طرح سے آپ چاہتے ہیں اس طرح آپ ایک کالونی کی طرح جو ہے وہ سپریم کورٹ کو چلا لے۔ تو امید ہے اچھی خبریں آئیں گی اور بڑی خبریں آئیں گی۔ پاکستان زندہ باد۔